आशिर टीवी के प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है आशिर अली और आप सब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अगर आप सोशल मीडिया को थोड़ा सा भी इस्तेमाल करें तो आपको हर दूसरी वीडियो आखिरुल ज़मान इमाम मोहम्मद मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में मिलेगी, क्योंकि जैसे जैसे वक्त गुज़र रहा है वैसे वैसे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर का वक्त करीब आता जा रहा है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में निशानियां बयान की गई हैं, जिनमें से अक्सर पूरी हो चुकी हैं और कुछ पूरी होने के करीब हैं। जैसा कि एक निशानी अभी हाल ही में पूरी हुई है, जिसे हम आज की वीडियो का मौजू बनाने जा रहे हैं, जिसमें हम जानेंगे कि ये कौन सी निशानी थी। इस निशानी के पूरी होने के बाद कितनी देर बाद इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा और इस निशानी को हदीस पाक में किस तरह बयान किया गया है। नाज़िर-ए-गिरामी, आप सोशल मीडिया पर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के मौजू पर जितनी भी वीडियोस देखेंगे, इनमें 80% लोग इस बात पर जोर दे रहे हैं कि इनका ज़हूर 2023 में होगा। और इसकी सबसे बड़ी वजह वो सब्ज़ दमदार सितारा है जो इस साल फरवरी में नमदार हो चुका है, जिसके बारे में हदीस में बयान किया जा चुका है। हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि इमाम मेहदी के ज़हूर से कबल मशरिक़ से एक सितारा निकलेगा जिसकी चमकती हुई दुम होगी। इस हदीस पाक में बताया गया है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के आमद से कबल मशरिक़ से एक सितारा नमूदार होगा जिसकी दुम चमक रही होगी। इस हवाले से आपको बताता हुआ चलूँ कि इस साल फरवरी में एक सब्ज़ मेल दमदार सितारा कई महीनों से ज़मीन की तरफ बढ़ रहा था, जो ज़मीन की सबसे ज़्यादा करीब से होकर गुजरा। राइटर्स के एक रिपोर्ट के मुताबिक ज़मीन से 2,64,00,000 के दूरी पर यह सितारा ज़मीन के इतने करीब हुआ कि इसे बआसानी से देखा जा रहा था। इसके अलावा इस सितारे की रफ्तार भी बहुत कम थी, जिसकी वजह से लोग इसे एक हफ्ते तक देखते रहे। याद रहे कि ये कोमेट 50,000 बरस में पहली बार ज़मीन के इतना करीब से गुजरा और नासा के माहिरीन के मुताबिक 1 महीने तक ये ज़मीन के आसपास रहा। दोस्तों, वाज़ेह रहे दमदार सितारा, जिन्हें माहिरीन फल्कियात ने दर्दिश नबाल का नाम दे रखा है, बर्फ़, धूल और चट्टानों पर मुश्तमिल एक गोला है जो आमतौर पर इस बर्फ़ानी मवाद के हल्के से आते हैं, जिसे ओट बादल कहा जाता है, जो हमारे सोलर सिस्टम के बैरूनी किनारे पर मौजूद है। हकीकत में मारूफ दमदार सितारे 21 बोरिसोव का ताल्लुक़ हमारे सोलर सिस्टम के बाहर से है। दमदार सितारे चट्टान, बर्फ़ और धूल की ठोस अंदरूनी हिस्से पर मुश्तमिल होते हैं और ज़्यादा बर्फ़ और धूल की पतली और गैसें फ़िज़ा से ढके हुए होते हैं, जिन्हें कोमा कहते हैं। दमदार सितारे सूरज के करीब पहुंचते ही पिघल जाते हैं। शमसी तबकारी और प्लाज्मा की वजह से इनकी सतह से उड़ने वाली गैसें और धूल एक धार बनाती है और वो धुंधली और बाहर की तरफ से एक दुम की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। दमदार सितारे सोलर सिस्टम के अंदर के जानिब घूमते हैं, क्योंकि कशिश शकल की मुख्तलिफ क़ुव्वतें इन्हें और बादल से दूर कर देती हैं। जब वो सूरज से खारिज होने वाली हरारत के ज़्यादा करीब पहुंचते हैं तो ज़्यादा वाज़ेह दिखाई देने लगते हैं। दुनिया भर के रसूदाओं के ज़रिए हर साल 1 दर्जन से भी कम दमदार सितारे दरियाफ़त होते हैं। इस वक्त हम जिस दमदार सितारे की बात कर रहे हैं वो आखिरी बार ज़मीन से उस वक्त गुजरा था जब अमीनर था यूरेशिया में आबाद थे और हमारी अमवा अपनी यूरासियाई अफ्रीका से बाहर बढ़ा रही थी। बर्फ़ानी दौर के बड़े ममालिया जानवर, जिनमें दियोकमल हाथी और तलवार की शक्ल वाले दांतों की मालिक बिल्लियाँ भी शामिल हैं, ज़मीन पर घूमती थी और शुमाली अफ्रीका एक नम ज़रखेज़ और बरहूम मकाम था। कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में फ़िज़िक्स के प्रोफेसर के मुताबिक दमदार सितारा इब्तिदाई सोलर सिस्टम के बारे में सॉल्व फॉर्म कर सकता है, क्योंकि ये सोलर सिस्टम के इब्तिदाई मरहले के दौरान तश्कील पाया था। ये सब्ज़ रंग का दमदार सितारा, जिसका रस्मी नाम C202283 है, 2 मार्च 2022 को माहिरीन फल्कियात ने इसे सैंडियारो की पोलीमार ऑब्जर्वेशन में जोन की ट्रांजिट फैसिलिटी के दूरबीन का इस्तेमाल करते हुए दरियाफ्त किया, जिसका सब्ज़ मेल मर्द जैसा रंग दमदार सितारे के कीमियाई साख्त के बारे में बताता है। ये रंग दमदार सितारे के मरकज़ में वाक़ चमकदार धूल या बादल में मौजूद कार्बन पर मबनी मालिक्यूल के दरमियान एसिडिटन का नतीजा है।
رات کے وقت جب آسمان صاف ہو دوربین کا استعمال کرتے ہوئے دمدار ستارے کو شمالی آسمان پر دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ دستی دوربین سے سبز رنگ کے ایک چھوٹی سی چمکتی ہوئی چیز کی طرح نظر آئے گی۔ دوستوں، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ وہی ستارہ ہے جس کا ذکر حدیث مبارک میں ہے، یا پھر یہ ایک عام ستارہ ہے؟ اس حوالے سے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ امام مہدی سے قبل جو ستارہ نمودار ہوگا وہ ماہ سفر میں ہوگا۔ لہٰذا دوستوں، اس سے واضح ہوتا ہے کہ یہ سب ستارہ وہ نہیں ہے، کیونکہ جب یہ ستارہ نمودار ہوا تھا اس وقت رجب کا مہینہ تھا، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ ستارہ بالکل بھی وہ نہیں ہے جس کا ذکر حدیث میں ہوا ہے۔ بہرحال یہ نشانی پوری ہوئی یا نہیں، مگر بہت سے ایسی نشانیاں ہیں جو پوری ہو چکی ہیں، جیسے کہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ عنقریب آسمان سے دھماکے دار آوازیں آئیں گی، اور یہ آوازیں اس قدر ہولناک ہوگی کہ پوری انسانیت لرز کر رہ جائے گی۔ اور روایات میں ملتا ہے کہ جب اس زمانے کو پاؤ تو اگلے زمانے کے لیے اشیاء خوردنوش جمع کر کے اپنے گھروں میں قید ہو جاؤ۔ کتاب الفدت میں خالد بن معاذ سے روایت ہے کہ جب تم مشرق کی طرف سے آگ کا ستون دیکھو تو کھانے پینے کی چیزیں رکھ لینا، کیونکہ وہ قہر اور بھوک کا سال ہوگا۔ اسی طرح کتاب الفدت میں ایک اور روایت بھی ملتی ہے جس کے مطابق عنقریب آسمان سے آگ کا ستون ظاہر ہوگا جو مشرق سے نکلے گا، اور یہ ایک نشانی ہوگی جس سے تمام زمین والے دیکھیں گے۔ بس جو شخص اس کو پالے تو وہ اپنے اہل خانہ کے لیے 1 سال کی خوراک تیار کر لے۔ اس کے علاوہ اسی طرح کی ایک اور روایات میں رمضان کا ذکر ہوا ہے کہ کسی رمضان میں آسمان سے ایک خوفناک آواز سنائی دے گی جو بڑے فتنوں کی نکیت ہوگی، اور اس کے کچھ ہی عرصے بعد امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ دوستوں، اب اگر لبنان، شام وغیرہ کے حالات دیکھے جائیں تو وہاں حالات اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ ہر روز دھماکوں کی آواز سنائی دیتی ہے، اور پوری دنیا اس منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھتی ہے۔ لہٰذا علماء کے مطابق ان حالات کو دیکھتے ہوئے یہ کہنا بالکل بھی غلط نہیں ہوگا کہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا وقت آتا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر احادیث پر غور کریں، مشرق وسطیٰ کے زوال کا آغاز ملک شام سے شروع ہوا ہے، لیکن شاید عرب حکمران یہود و نصارہ کی چال سمجھ نہ سکے یا پھر بے رخی اختیار کر لی۔ لیکن وجہ جو بھی ہو، پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائے ہوئے علامات کو تو ظاہر ہونا ہی تھا۔ احادیث پاک میں ارشاد ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اہل شام تباہی و بربادی کا شکار ہو جائے تو پھر تمہیں کوئی خیر باقی نہیں۔ لہٰذا اگر ملک شام ایسا ہی برباد ہوتا رہا تو پورے امت مسلمہ کی خیر نہیں۔ ویسے تو 90% ملک شام برباد ہو چکا ہے، لہٰذا ملک شام مکمل تباہی کے بعد ابنوزا کے حالات میں ہے۔ اس احادیث مبارکہ کے حساب سے عرب ممالک کے خاتمے کی اہم وجہ ملک شام کے حالات ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور پیشنگوئی کی علامت ظاہر ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے۔ چنانچہ کتاب الفدت میں ہے کہ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے اور مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی کرسچنز کی حکومت قائم ہو جائے گی، سعودی عربیہ، مصر، ترک بھی باقی نہ رہیں گے، یعنی ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے، یہاں تک کہ امت خود بھی آپسی خانہ بندی کا شکار ہو جائے گی، اور عرب خلیجی ممالک، سعودی عربیہ وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ پرشکن حکومت نہیں رہے گی۔ خیبر کے قریب تک یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے کچے مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے اور اس وقت حضرت محمد مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ اس لیے مشرق وسطیٰ کے حالات کو، خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہیں تو صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی طرف بڑھ رہی ہے اور امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا وقت قریب آتا جا رہا ہے۔ پیارے دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ ان سب روایات کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔